हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब नवल के पार्ट नंबर 39 की तरफ चलते हैं। दाराम सहगल की गिरफ्तारी के आर्डर्स ने गोया दाराम सहगल की साख को बर्बाद कर दिया था। मीडिया में इसकी गिरफ्तारी की खबरें गर्दिशकारी थी, अवाम अलग तैश में थी। दाराम सहगल कई लोगों का दुश्मन और कई लोगों का मसीहा भी था। यह तुमने अच्छा नहीं किया एसपी। दाराम सहगल सलाहों को मजबूती से जकड़े धारा था। मैंने जो भी किया बिल्कुल ठीक किया। तू जैसे दरिंदे को इन सलाहों के पीछे ही होना चाहिए। वह आज हकारत से देखते हुए गोया हुआ। जिस दिन मैं यहाँ से बाहर आ गया ना, उस दिन तेरी मौत पक्की है। धराम की धमकी पर वह तला सा मुस्कुराया। जिंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है। खैर फिलहाल तू अपनी गुलामी के दिन एंजॉय कर। बहुत ही तबाही मचा ली तूने। वह आज वहां से जाने लगा जब उसके कदम गोया चकड़े गए थे। तेरी बहन सुना है बिना शादी के बेवा हुई है। इस वक्त हॉस्पिटल में जेरी इलाज है और जिस शख्स ने इसके शोर का कत्ल किया है, सुना है वो तेरी बहन को काफी पसंद करता है। उसने खुले लफ्जों में धमकी दी है कि जिस दिन वो आजाद हो गया उस दिन तेरी बहन को उठा कर ले जाएगा। वह हाज का खून खोल उठा था। वो उसकी जान मुरा और एक जोरदार मौका उसके मुंह पर मारा। मेरी बहन के बारे में बकवास की तो मैं तेरी जुबान हलक से खींच लूंगा। वहाज गोया पागल हो गया था। नौफल जजदान से नफरत मजीद शिद्दत इख्तियार कर गए थे। पुलिस ऑफिसर ने बामुश्किल से संभाला था, वरना वो आज दाराम सागर को कत्ल कर देता। जैन वहाद ने दाराम सागर को गिरफ्तार कर लिया था। वो दाराम सागर की गिरफ्तारी का सुनता हुआ सीधा जैन के पास आया था। इन दिनों दाराम सागर साधारण की मौत की जैसे खौफ हरास में था, क्योंकि पल पल उसे अयाज अहमद के जन्म से दरका लगा रहता था। उसी दौरान आर्या ने सारे मामला संभाल कर दाराम का मजीद इम्तिहान जीता और जैन से रब्ता बहाल किया। जानता हूँ मैं, तुम उसकी रहाई के पेपर्स तैयार करवाओ। आर्यन हैरान हुआ था। ये तुम क्या कह रही हो? जानते भी हो मेरी बहन के कत्ल में दाराम सागर भी मलबस था। यही वक्त है जब तुम उसका इत्मीनान जीतोगे और उसके खुफिया ढाल उसके पार्टनर्स के बारे में जान जाओगे और असल कातल तक भी पहुंच जाओगे। उसका कातल वो बासत खान ही है जो उसकी यूनिवर्सिटी में पढ़ा था। और मैं मजीद दाराम सागर के साथ नहीं रहना चाहता। इन सब से आज़ाद होना चाहता हूँ। मुझे दाराम सागर से अब वहशत होने लगी है। मुझे इस लड़की को आज़ाद करवाना है। बस चंद दिन। आर्यन, दाराम सागर के पीछे किसी का हाथ था। बस तुम उस तक पहुंचना है। और मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हारा भाई शायान भी इस सब में मलबस है। वो कैसे मलबस हो सकता है? वो अपने बिजनेस के सिलसिले में कनाडा शिफ्ट हो गया। बासत खान, जैन ने कहना चाहा। मुझे शख्स का नाम भी नहीं सुना। आर्यन तलही से गोया हुआ। वो शख्स बेगुनाह है। उसने कत्ल नहीं किया। सब सबूत उसके खिलाफ है, लेकिन उसने कई मरतबा शायान सागर का नाम लिया। वो बला वजह नहीं कर सकता। तुम अपने भाई पर नजर रखो, क्योंकि कुछ ना कुछ तो ऐसा है जो उससे जुड़ा है। फिलहाल तुम दाराम साइकिल के पास जाओ, उसकी जमानत के पेपर्स रेडी करवाओ और अगर वो कहे कि तुम उस पर एतबार कर रही हो तो उसका जवाब तुम बेहतर तरीके से दे सकती हो। आर्यन पुरसोच सा वहां से निकला था। तुमने कहा था कि आर्यन कि तुम दाराम सैगल को एक बिजनेसमैन की हैसियत से जानते हो, तो फिर किस हक से तुमने उसकी जमानत करवाई? जानते भी हो तुम कि उसने अन्नम का कत्ल किया है। ये मेरा पर्सनल मैटर है। कत्ल मेरी बहन का हुआ है। कातल को सजा भी हो चुकी है। दाराम सैगल को मैस फंसाया जा रहा है। तुम होश में तो हो? वह हाश धारा था। मेरे मामले से दूर हो, वरना तुम्हारा ट्रांसफर करवाने में मुझे ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। वह आज को याद रख रह गया था। आर्यन सागर ऐसे पेंतरा बदलेगा उसे अंदाजा नहीं था। आर्यन, अनम तुम्हारी बहन थी और इस आइडियो आइडियो वॉइस में सब साफ साफ जाहिर है। फिर भी तुम्हें यकीन नहीं तो तुम इस मैनेजर से पूछ सकते हो। इतने में हवालदार वहां पर आया था। सर, इस मैनेजर की मौत हो गई है। आर्यन और वहाद दोनों चौंके थे। कैसे? क्या हुआ? अभी तो वो ठीक था। सर, वो बुरी तरह से खांस रहा था। फिर उसने अपने दिल पर हाथ रखा। मुझे लगा कि वो जानबूझकर कर रहा है, लेकिन फिर वो जमीन पर गिरकर बेहोश हो गया। सर, जिस वक्त मैं अंदर गया उसी वक्त उसने हिचकी ली और मर गया। उसकी जेल में कौन गया था? वहाज उसे पूछता। इसके हिस्से की जानब बढ़ा। सर, एचओ हादम हुसैन गए थे। हवालदार ने तफसील से कहा। क्या? जब मैंने मना किया था फिर वो कैसे गए और कहाँ है हादम हुसैन? मुझे तो ऐसा लगता है वहाज सुल्तान कि तुमने उसे खुद ही मरवा दिया। आर्यन उसको देखकर तनसिया बोला। मैं तुम्हारे साथ था। वो दांत पीछे घुराया। खैर, दाराम सागर पर हाथ डालने से पहले 100 मरतबा सोचना। और मुझे अन्नम के कत्ल की मजीद तफ्तीश नहीं करवानी, ना बाबा करवाना चाहती हैं। इस वक्त तुम ताबीर को संभालो। वह हाथ मुठियां बीच कर आ गया था। आर्यन, तुमने मेरी जमानत क्यों करवाई? दाराम सागर की हैरत ही खत्म नहीं हो रही थी। तुम्हें हमेशा लगता था कि मैं तुम्हें धोखा दूंगा। मेरे पास यही अच्छा मौका था यहाँ से जाने का, लेकिन मैं नहीं गया, क्योंकि मैं अब यहाँ से जाना नहीं चाहता। क्यों नहीं जाना चाहता? वजह बता। वजह नहीं है। आर्यन बिना तासर के बोला। कहीं वो लड़की तो नहीं?
आर्या ने सर उठाया और दाराम को देखा। वो लड़की तेरी हुई। दाराम अपनी कुर्सी पर बैठे हुए बोला, मतलब? फिल्म में सब कुछ काम रो चुका हूँ, जैसे कुछ हालात सहल होंगे उसे इस काम में शामिल कर लूंगा, लेकिन अभी कुछ दिन तू आराम कर, अगर चाहे तो वापस गाँव चला जा। वो लड़की एक तरफ पड़ी रह गई। मैं नहीं जाना चाहता। जैसे तेरी मर्जी। परसों मैं भी मुल्क से बाहर जा रहा हूँ। आज तुझे ऑफिस आने की जरूरत नहीं है, चाहे तो बेसमेंट में ही रहना। ठीक है दाराम। आर्यन अपने ऑफिस से निकला और उसका रूह अब रोज के कमरे की तरह था, जबकि दाराम एक नंबर मिलाकर शायान को कल ऑफिस आने का कह चुका था। आर्यन को उसका कल ऑफिस न आने का कहना चौंका गया था, पर उसने जाहिर नहीं होने दिया था। वक्त अपनी रफ्तार से गुजरता सनम को मजीद वहा सुल्तान से मुतनफर कर रहा था। क्योंकि दोनों के दरमियान फासले थे, लेकिन उसकी कामयाबी की खबरें उसे हर बार वहां से नफरत करने पर मजबूर कर देती। इन दिनों शायान सागर कनाडा से वापस आने के बाद भी काफी दिन से घर में मौजूद था और वो सनम की हर हरकत नोट करने लगा था। आर्यन अपनी जॉब की वजह से शहर में ही होता था, इसलिए वह शायान सागर के ज्यादा नजदीक होती गई। शायान सागर को भी गोया सनम की सूरत में हिफ्ते कलीम की दौलत मिल गई थी। वह अनम से काफी मुख्तलिफ थी, सिद्धी बात मजाज थी और ये सब आदात उसे वहाज सुल्तान से बदला लेने पर उकसा रहे थे। इस गांव के बारे में वो फिलहाल इतना नहीं जानता था, लेकिन दाराम सागर के हुक्म के मुताबिक उसे यहाँ रहना था और आज वो दाराम सागर की कार पर वो आज शहर जाने वाला था। तुम जानते हो आज मैंने तुम्हें यहाँ पर क्यों बुलवाया है? दाराम अपनी सरबराही कुर्सी पर बैठे हुए बोला था, जबकि काउच पर एक शख्स बैठजमान था जिसके चेहरे पर रुमाल बांधा हुआ था। ये कौन है? ये मास्टर है। मास्टर मतलब? शायान हैरान हुआ था। अब वक्त आ गया तुझे तेरी पूरी तरह से अंडरवर्ल्ड में इंट्रोड्यूस करवा दिया जाए। चंद दिनों में तुम दोनों को मैं अंडरवर्ल्ड का बेताज बादशाह बनाने वाला हूँ। पहले मैं कुछ और चाहता था, लेकिन अब मैं तुझे बनाना चाहता हूँ कि असल में मास्टर कौन है, जिसकी वजह से आज तक मैं बचता आया हूँ। उसने अपने बेटे के बदले हुए मेरे बाप से सौदा किया था और आज ये मास्टर है। साफ साफ बोलो। शाया के माथे पर बल नुमाया हुआ था। दरअसल मेरे बाबा ने स्मगली इस गांव में शुरू किए थे। ये कयूम चौधरी है जो हटक के नवाही गांव में रहता है। वहां से एक रास्ता जाता है जो नहायत ही खुफिया है। आज तक पुलिस भी इस रास्ते का पता नहीं कर सकी, लेकिन कयूम चौधरी को इस रास्ते का पता चल गया था। कयूम चौधरी पिछले 10 साल से हमारे साथ है, लेकिन आज तक कोई नहीं जान सका कि दाराम सागर इतना कामयाब कैसे है। तो वजह कयूम चौधरी है। पर्दे के आगे अगर दाराम सागर है तो पर्दे के पीछे कयूम चौधरी है। कयूम चौधरी बाहर के ममालिक में डील करता है। उसका आर्यन सागर को भी नहीं पता, बल्कि किसी को भी नहीं पता, क्योंकि जो भी ये राज जानता है वो सीधा मौत के मुंह में जाता है। कयूम, ये शायान सागर है। उसने मेरी खातिर अपनी बहन का कत्ल किया, अपने भाई का सौदा किया, यानी अब तुम दोनों ही मेरे राजदार हो। दरवाजे के बाहर खड़ा आर्यन सागर के पांव से गोया जमीन खिसकी थी। वो जानता था अगर दाराम सागर बाहर के मुल्क जा रहा था तो उसके पीछे भी कोई वजह है, और वजह ये होगी उसे अंदाजा नहीं था। और आज वह यह भी जान गया था कि साधारण सैगल कौन था। वो कयूम चौधरी का बेटा था और उसे तो मालूम ही नहीं था कि साधारण सैगल मर चुका है। तो तुमने अन्नम को मार दिया? अपने पीछे रायन सागर की आवाज सुनते शायान को लगा जैसे किसी ने पांव के नीचे से जमीन निकल गई हो। वो झटके से मुड़ा था, जहां उलझे बिखरे आर्यन सागर सूरभ बिगड़ी आंखों से उसे देख रहा था। तुम यहाँ कैसे आए? जैसे भी आया हूँ। बोलो, क्यों मारा तुमने? ऐसा कुछ नहीं है, तुम गलत समझ रही हो। रायान, शायान ने हाथ बढ़ाया, गोया उसको समझाना चाहो। झूठ। वो पूरी शिद्दत से डरा था, जबकि शायान एक पल के लिए घबराया था। वजह देने के लिए लफ्ज ही बाकी नहीं थे। तुमने अन्नम को मार दिया? कैसे मार डाला तुमने? उसने बेबसी से पूछा। आर्यन, मुझे समझने की कोशिश। उसे हालात कंट्रोल से बाहर लगे थे। क्या तुम्हें जरा भी रहम नहीं आया था? शायान, वो तुम्हारी छोटी बहन थी, हमारी छोटी बहन, जिसे तुमने अपने हाथों में खिलाकर बड़ा किया। वह मासूम थी, उसकी आवाज भीगी थी। इतना दर्दनाक इंकशाफ क्या समझा था उसने? इतने साल अजियत में गुजारे, इतने साल लोगों को तकलीफ दी, खुद काटी, ताकि शायान, अनम और सनम महफूज दे। राया, मैं नहीं मानना चाहता था। खुदा का वास्ता शायान, अब तो झूठ मत बोलो। उसके लहजे में बेबसी थी, जबकि दाराम सैगल इत्मीनान से सोफे पर बैठ चुका था। कयूम चौधरी ने फौरी अपना चेहरा छुपाया था। उसे यहाँ से हर हाल में निकलना था। तभी वो पिछले गेट की तरफ नजर जमाई चौंकना हुआ। दाराम, तुम्हारा मैं वफादार बन गया था, तुम्हारे लिए मैंने क्या क्या नहीं किया, और तुमने शायान के साथ मिलकर मेरी बहन को मार दिया। क्यों? वह हजियाती होते चिया था, जबकि दाराम सैगल के चेहरे पर कराहतगी फैली। वह गद्दारी करने वाली थी। इस लड़की पर मैंने कोई जुल्म नहीं किया, कोई पाबंदी नहीं लगाई, फिर भी उसने मुझसे दाराम सैगल से धोखेबाजी की। और ये तुम्हारा भाई? उसने खुद मरवाया है,
کیونکہ وہ جان گئی تھی کہ شایان میرے ساتھ ملا ہوا ہے۔ دارام، تم مجھ پر الزام لگا رہی ہو۔ شایان نے ہونہار نگاہ دارام پر ڈالی۔ الزام نہیں، جو سچ ہے وہ سچ ہے۔ اس نے تمہارے لیے وہ سب بھی کیا جو دارام، وہ جو مر کر بھی نہ کرتے۔ اب جو ہونا تھا ہو گیا، اب تو کیوں سوگ منا رہا ہے؟ بلکہ اچھا ہی ہوا ہے نا کہ تو جان گیا کہ تیری بہن مار گئی اور مارنے والا تیرا اپنا بھائی تھا۔ آریان نے اپنے ہاتھ میں پکڑی گن میں گفٹ مسحت کیے تھے۔ اس آدمی نے میری بہن کو مارا ہے اور میری بہن کو مارنے والا شخص کم سے کم میرا بھائی نہیں ہو سکتا۔ اس نے گن شایان کے جنم کی تھی جو ابھی ساکت کھڑا تھا۔ رک جا آریان، ورنہ گولی چلا دوں گا۔ دارام ساگر نے اپنی گن نکالی تھی۔ تم کیا گولی چلاؤ گے؟ میں خود چلاؤں گا گولی، اور تم جانتی ہو میرا نشانہ کبھی نہیں چونکتا۔ اس نے اگلے پل رخ موڑ کر سیدھا دارام ساگر کے دماغ میں چلائی تھی اور دارام ساگر گویا سنبھل نہیں پایا تھا، جبکہ شایان اور قیوم چودھری کے پاؤں کے نیچے سے ایک بار پھر زمین کھسکی تھی۔ آریان، شایان چیخا تھا، جبکہ قیوم چودھری جو یہاں سے جانے کی تیاری میں تھا وہ بھی جیسے بکلایا تھا۔ تم اس راز سے انڈر ورلڈ میں آنا چاہتے تھے کہ تمہیں تمہارے بیٹے کا پتہ چل جائے گا، لیکن تمہیں کبھی پتہ نہیں چلے گا کہ تمہارا بیٹا کہاں گیا اور وہ کون تھا۔ دارام ساگر کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی تھی۔ شایان بھاگ کر اس کی جانب آیا۔ آریان، میرا بیٹا کہاں ہے؟ بتاؤ، کون ہے وہ؟ قیوم چودھری کو گویا آریان کی صورت میں امید کی کرن نظر آئی تھی۔ دارام، اس نے اسے جھنجھوڑا تھا، یہ کیا کیا تم نے؟ وہی جو تمہارے ساتھ کرنا چاہیے تھا۔ شایان، اتنا کیسے گر سکتی ہو تم؟ کیسے؟ آریان کی گویا رگیں پھلی ہوتی۔ مجھے بتاؤ میرا بیٹا کہاں ہے؟ بتاؤ کہاں ہے وہ؟ کبھی نہیں بتاؤں گا، لیکن میں تم سب کو تمہارے انجام تک ضرور پہنچاؤں گا۔ وہ آنکھیں آستین سے رگڑتا باہر نکلا تھا۔ سب ثبوت ہے میرے پاس، میں جاؤں گا پولیس کے پاس، سب کے سب ثبوت دے دوں گا۔ جبکہ شایان، جو کہ دارام ساگر کی موت کی وجہ سے ابھی سنبھلا نہیں پایا تھا، آریان کے لفظ پر مزید الجھا تھا۔ اسے روکو، وہ بھاگ گیا تو سب ختم ہو جائے گا۔ دارام کی موت کی خبر ابھی کسی کو نہیں ہونی چاہیے۔ قیوم چودھری ڈرا تھا، جبکہ شایان دارام کو ایک نظر دیکھتا باہر نکلا تھا۔ وہ بلڈنگ کے چوتھے فلور پر تھا، جبکہ آریان لفٹ کے ذریعے نیچے گیا تھا۔ آریان کو پکڑو، جانے مت دینا۔ اسے سیڑھیوں سے ہی گارڈز کو کہا تھا اور وہ تیزی سے نیچے بھاگا تھا۔ وہ لفٹ سے نکلا جب دو گارڈز اس پر گن تانے کھڑے تھے، لیکن آریان نے سر پر گویا جنون سوار تھا۔ اگلے ہی پل ان پر فائر کھولتا وہ باہر بھاگا تھا، جبکہ باہر موجود گارڈز آریان کو اچھے سے جانتے تھے، لیکن فائرنگ پر وہ بھی گھبرائے تھے۔ اس سے پہلے کہ دوسرے گارڈز باہر موجود گارڈز کو اشارہ دیتے، وہ گاڑی میں سوار وہاں سے فرار ہوا تھا۔ گاڑی کی سپیڈ اس نے فل کی تھی اور موبائل نکال کر اس نے زین کا نمبر ڈال کیا تھا۔ زین، میں تمہیں کچھ بتانا چاہتا ہوں، میری بات سنو۔ وہ گاڑیوں کے ہجوم سے گزرتا ہوا بولا تھا، جہاں شاید آگے جا کر ٹریفک جام تھے۔ کیا ہوا ہے آریان، کہاں ہو تم؟ زین، جو اسے ملنے ہی آ رہا تھا، وہ بھی پریشان ہوا تھا۔ زین، وہ دارام ساگر مار گیا، وہ میں نے مار دیا۔ ہاں، اسے مار دیا۔ نہیں، میری بات سنو، وہ دارام ساگر اصل مانسٹر نہیں ہے، وہ کوئی اور ہے۔ وہ تم آج ہو زین، جلدی آؤ۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ بولتا، کسی نے اس کی گاڑی کو ہٹ کیا تھا۔ اس کا سر اسٹیئرنگ سے ٹکرایا، پاسوں میں الگ ٹیسے اٹھنے لگے تھے۔ آریان، زین نے گاڑی کی سپیڈ بڑھائی۔ اسے شدید انہونی کا احساس ہوا تھا۔ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا جہاں پر شایان ساگر تھا، یعنی وہ پہنچ چکا تھا۔ وہ اپنی گاڑی سے نکلا تھا، جبکہ شایان حیران ہوا تھا۔ وہ بھی گاڑی ایک طرف کھڑی کر کے لاغ کرتا ہوا باہر نکلا۔ آریان اتنا وہاں سے جا چکا تھا، اسے وہ ایک جانب جاتا ہوا نظر آیا۔ شٹ! وہ آریان کا نمبر ڈال کرتا اس کی جانب بھاگا تھا، نہ جانے وہ کہاں جا رہا تھا۔ کہیں وحاش کو تو ساری سچائی بتانے والا نہیں تھا۔ وہ شاید راستہ سنسان تھا، تبھی آریان جلدی وہاں سے فرار ہو سکتا تھا۔ شایان کو اسے کسی بھی حال میں روکنا تھا۔ وہ آگے آیا تو اسے آریان کہیں نظر نہیں آیا تھا، جبکہ آریان نے زین کو لوکیشن سینڈ کرے وہی اسی ایریا میں آنے کا کہا تھا۔ قدرتی طور پر وہ کچھ فاصلے پر تھے۔ شایان اسے تلاشتا ہوا آگے بڑھا تھا، یکہت وہ رک گیا۔ آریان کا گویا کہیں نام و نشان نہیں تھا۔ کہاں جا سکتا ہے؟ وہ سامنے دور تک نگاہ ڈالے بڑبڑایا، جبکہ اپنے پیچھے کسی کی آہٹ محسوس ہوئی۔ اس نے مڑنا چاہا جب کمر پر گن کی نال محسوس ہوئی۔ آریان، شایان کے چہرے پر کرہتگی پھیلی۔ تم اچھا نہیں کر رہے، ہٹاؤ اسے۔ میں گولی چلا دوں گا شایان، آگے چلو سیدھا۔ شایان نے دونوں ہاتھ کھڑے کیے اور آگے چلا۔ چند قدموں کے فاصلے پر جانے کے بعد شایان نے رخ موڑ کر ایک کک اسے ماری۔ آریان ایک جانب گرا، جس کی وجہ سے وہ شدید تکلیف سے دو چار ہوا تھا۔ شایان نے جھک کر گن اٹھائی، اس کے اوپر فائر کیا۔ گولی سیدھا اس کے سینے میں لگی تھی۔ آریان کا ہاتھ سیدھا اپنے سینے پر گیا، جبکہ آنکھیں لال ہوئی تھی۔ میں نہیں مارنا چاہتا تھا انم کو، نہ ہی تمہیں، لیکن تم دونوں سچائی جان گئے جو میں ہرگز کسی کو بتانا نہیں چاہتا تھا۔ نہ اپنا یہ چہرہ کسی کو دکھانا چاہتا تھا، لیکن انم اور تم دونوں سچائی جان گئے۔ اتنا چھپایا میں نے، لیکن سب برباد ہوتا چلا گیا۔ وہ ہماری بہن تھی شایان، وہ زخمی سی آواز میں بولا۔ بہن تھی، تبھی خود نہیں مار پایا، کیوں؟ لیکن مروا دیا۔ ہاں، مروا دیا میں نے۔ میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔
आर्यन सिरे पर हाथ रखे उठा और उस पर झपटा। दोनों यक्कात नीचे गिरे थे। आर्यन ने 2 पंच उसके मुंह पर मारे, जबकि शायान ने अपने बचाव के लिए उसके सर पर पड़ा हुआ बड़ा सा पत्थर मारा था। तो ये वार जैसे आर्यन के लिए आखिरी वार साबित हुआ था। आर्यन की आंखें बोझल होने लगी और शायान उसे दूर धकेले खड़ा हुआ, सर से बहता हुआ खून और सीने पर फैला हुआ खून। एक बार फिर शायान की हालत बुरी होने लगी थी। वो पागलों की तरह अपने हाथ साफ करने लगा। मार दिया तुमने मेरी बहन को, सब खत्म हो गया। शायान को वहां पर रुकना जैसे बेवकूफाना हरकत लगी थी। वो आर्यन को देखे वहां से निकला था। अभी कुछ फासले पे गया था जब उसका फोन थरथराया था। उसने कपाते हाथों से फोन कॉल पी की। कयूम चौधरी का फोन था जो उसने धर्म सागर के नंबर से किया था और उसे आने का कहा था। मैं आ रहा हूँ और मुझे अभी यहाँ से निकलना है। क्या किया तुमने आर्यन के साथ? और धर्म की मौत का भी अभी रात किसी को पता नहीं चलना चाहिए। कयूम चौधरी जैसे चारों जन्म से फंस चुके थे। मार दिया आर्यन को, मर गया वो। उसने पीछे मुड़कर देखा तो एक शख्स उसके करीब झुका हुआ था जो उसकी नब्ज चेक रहा था। वो हाथ की बजाय किसी और को देखे शायान चौंका था, लेकिन उसकी हालत खराब होने लगी थी। कोट पर खून ला चुका था। उसने कोट उतारकर दूर फेंका और खुद वहां से निकला था। उसे बस इस सब से दूर जाना था, बिल्कुल दूर, जहाँ पर अन्नम और आर्यन सागर की परछाई भी मौजूद न होती। लेकिन दाराम सागर की मौत का राज भी आया नहीं होने देना था। फिलहाल ये राज उन्हें हर तरह से छुपाना था, लेकिन ये राज छुप नहीं सकता था। जैन ने इर्द गिर्द नजर दौड़ाई तो वहां पर कोई शय उसे नजर आई थी। आर्यन के सीने से निकलता हुआ खून और धीमी होती नब्ज की रफ्तार ने गोया उसे अनहोनी का एहसास लाया था। वो यहाँ पहुंचने से पहले सफी को भी काल काट चुका था। आर्यन, क्या हुआ तुम्हें? ये सब किसने किया? शायान ने। वो दद्दाराम सहगल, वो असम मास्टर। वो बोलना चाहता था लेकिन अल्फाज हलक में अटक चुके थे। आर्यन बोलो। जैन उसको हिलाया था लेकिन उसके बाजू में बेहोश हो चुका था। सफी की वहां पर आमद जैन को हौसला दे गई थी। इसे लेकर चलो यहाँ से, मैं इर्द गिर्द देखता हूँ कोई सबूत मिल जाए। जैन अभी यहाँ पर रुकना खतरे से हाली नहीं है, पहले उसे बचाना जरूरी है। हर सबूत उसके पास है, ये हर राज जानता है। लेकिन इसको मारा किसने है? वो सब बात की बातें हैं। अब शहरीन को दोबारा वहां पर बेचना हत्या का काम होगा, इसलिए पहले उसका होश में आना जरूरी है। जैन ने इस बार में सर हिलाया था। जैन, अब क्या करेंगे? दाराम की मौत के बाद उसके हिस्सेदार निकलकर सामने आ रहे हैं और आर्यन को होश भी नहीं आ रहा। आईजी अयास ने मदद तरफ नजर से जैन को देखा था। यही वक्त है तो फैज सहगल को सामने लाने का और जजदान को सद्दान सहगल बनाने का। क्या कहना चाहती हो? कल मैं जजदान से मिलने जा रहा हूँ और मुझे पूरा यकीन है इस मरतबा वो मेरी बात जरूर मानेगा। तुम करना क्या चाहती हो? मास्टरमाइंड तक पहुंचने के लिए हमें जजदान को इस दलदल में उतारना होगा। आप आईजी अयास अहमद हैं। आपने महज इतना करना है कि दाराम सहगल के तमाम मामला की तफ्तीश के लिए मना करना है। कैसे जैन? ये सब आसान नहीं है। बाजार सब आसान लगता है लेकिन अंदर ही अंदर सब उलझा हुआ है। सर, मुझे अंदाजा है, तभी मैं आपको कह रहा हूँ। और आर्यन ने बेहोश होने से पहले एक लड़की का नाम लेकर गया था। उसका आजाद अब यजदान ही करवा सकता है। मुझे फिलहाल कुछ भी समझ नहीं आ रहा। तुम करना क्या चाहती हो? कल सब समझ आ जाएगा। जैन वहां से निकला था। आगे की प्लानिंग वो सफीर हानि के साथ करने वाला था। सर, आप जानते हैं मैंने हर मिशन पूरी ईमानदारी से मुकम्मल किया और मुझे अपनी मन मर्जी से काम करने की इजाजत है। साफ साफ बोलो मेजर जैन चौधरी, क्या कहना चाहती हो? कर्नल साहब ने कुर्सी से टेक लगाई हुई। मुझे इस मिशन को अपने तरीके से हैंडल करने की इजाजत दे दे। मतलब कि फौज पूरी तरह से इस मिशन से लाताल्लुक हो जाए। मैं मेजर जैन चौधरी नहीं, एक आम शख्स बनना चाहता हूँ और आम शख्स ही दुश्मन को दूर चुटा देगा। कर्नल साहब मुस्कुराए। कैसे शामिल करना चाहती हो? किसे शामिल करना चाहती हो? ऐसे लोगों को जो बिला वजह सजा काट रही है। उसे सीने पर हाथ बांधे हुए कहा था। तुम्हें इजाजत है मेजर जैन चौधरी? जैन को अंदाजा नहीं था कि वो इजाजत दे देंगे। वो मुस्कुराया था जबकि सफीर ने जैन को देखा जो कद्दे मुतमिन हो चुका था। बासत बेशक उससे नहीं मिलना चाहता था लेकिन वो जैन से जरूर मिलेगा, इतना उसे यकीन था। मैं जानता हूँ तुमने कत्ल तो की है लेकिन किसी बेगुनाह को नहीं मारा, पर तुम यूं खुद को सजा देकर बहुत ही गलत कर रहे हो। उसने जैन पर कहर आलूद निगाह डाली। मुझे किसी से बात नहीं करनी, नहीं चाहिए रिहाई। जानते भी हो सजा हो चुकी है मुझे, फिर भी आ जाती हो। वो सुर आंखों से दौड़ा। ये वक्त होश खोने का नहीं है नौफल जजदान। जैन ने उसकी बुरी आंखों में देखा जिसमें अब कर फैला हुआ था। तुम्हारी बहन मरी है, जानता हूँ। ये गम तो ताउम्र साथ नहीं छोड़ेगा, ना ही इसका कोई मदावा कर सकता है, लेकिन अपनी बहन की आदत लाखों लड़कियों की जिंदगी बर्बाद कर दोगे। मुझे कुछ नहीं सुनना, कुछ भी नहीं, जाओ यहाँ से। जसदान ने टेबल पर पड़ा हुआ स्टील का गिलास उठाकर जमीन पर फेंक दिया, जबकि आंसू एक बार फिर से गाल पर बहने लगे थे। आज कई महीनों बाद उसने आंसू बहाए थे।
زین چند ثانیے وہیں پر کھڑا رہا تھا جبکہ وہ گہرے سانس لیتا آنسو حلق میں اتارتا رہا۔ تمہیں ایک شخص سے ملواؤں؟ یزدان نے سر آنکھوں سے اسے دیکھا۔ حیرت کا مقام تھا کہ وہ شخص ذرا بھی غصہ نہیں کر رہا تھا۔ اتنا مستقل مزاج شخص جو اس کے لاکھ دھتکارنے کے باوجود بھی یہیں پر موجود تھا۔ کچھ ہی دیر میں باسط خان زنجیروں میں جکڑا ہوا اندر آیا تھا، جس کے چہرے پر وحشت پھیلی ہوئی تھی۔ باسط خان، تم اسے جانتے ہو؟ زین حیران ہوا۔ یہ میری ہی جیل میں ہے۔ مطلب تم دونوں کی تکلیف ایک ہی ہے؟ زین تلخی سے گویا ہوا۔ یہ اپنے بھائی سے ملنا نہیں چاہتا اور تم اپنے باپ سے، اور دونوں ہی بے گناہ ہو کر سزا کاٹے ہو، تو کیا یہ اچھا نہیں ہوگا؟ دو زخمی لوگ ایک ساتھ ایک دوسرے کے درد کا سامان بانٹے اور ملک سے دشمنوں کا صفایا کر دے، اور اب تم دونوں کا دشمن بھی ایک ہی ہے۔ زین نے دونوں کے چہروں کے جنم دیکھا جہاں پر کوئی تاثر نہیں تھا۔ کافی دیر وہ وہیں پر کھڑا رہا تھا اور پھر ساتھ جھٹکتے مڑنے لگا۔ امید دم توڑنے لگے تھے۔ چاہتا تو وہ خود بھی اس دلدل میں اتر سکتا تھا، اس کے لیے مشکل نہ تھی، اور سادان ساغر کا روپ جو یزدان اپنا سکتا تھا وہ کوئی نہیں اپنا سکتا تھا۔ سب پیپر، سب کے درج شاید یزدان کے پاس تھے۔ سب پیپر، سر کوڈ شاید یزدان کے پاس تھے، جو نہ جانے اس نے کہاں چھپائے تھے۔ میں تیار ہوں، لیکن مجھے اپنے باپ سے نہیں ملنا، اور نہ کبھی تم مجھے فورس کرو گے، یزدان تلخی سے بولا۔ زین سر ہلایا، گویا اس کے کسی بھی بات پر اعتراض تھا۔ کل تک تم جیل سے رہا کر دیے جاؤ گے، لیکن کسی کو یہ راز پتہ نہیں چلے گا، تمہاری جگہ یہاں کوئی اور رہے گا، اور باسط کو فی الحال یہیں رہنا ہوگا۔ تمہیں پیپرز بھی کل مل جائیں گے، یزدان نے روٹھے پن سے کہا۔ سادان کی گاڑی سے ملے یہ پیپرز اور لیپ ٹاپ اس نے وہیں چند دوری کے فاصلے پر زیر زمین دبا دیے تھے، کیونکہ یہ کام رسکی تھا، لیکن ضد جنون میں وہ یہ رسک بھی لے چکا تھا، اور پھر سادان کو اس روز وہ حویلی لے کر گیا تھا۔ آج کی اس میٹنگ کا مقصد یہ ہے کہ اب ہمارے درمیان دارام ساغر نہیں رہا، اور دارام ساغر کے مرنے سے پہلے مجھے انڈر ورلڈ کی ساری ذمہ داری دی تھی، اس کا ثبوت یہ پیپرز ہیں۔ شایان نے پیپرز ٹیبل پر رکھے، جبکہ سب کے چہروں پہ حیرت واضح تھی، مگر دارام ساغر کو تو اپنے بیٹے کو یہاں سربراہی کرسی پر بٹھانے والا تھا۔ وہاں پر بیٹھے ایک شخص نے شایان ساغر کو دیکھے ہوئے کہا تھا، بیٹا؟ شایان متعجب ہوا۔ اس نے یہ اعلان کب کیا تھا؟ یہ کب کہا؟ وہ سوال کرتا سب کے چہرے دیکھنے لگا۔ جس میٹنگ میں آپ شاید آؤٹ آف کنٹری تھے، انہوں نے اعلان کیا تھا کہ وہ بہت جلد اپنے بیٹے کو انڈر ورلڈ کا ڈان بنانے والے ہیں۔ ان کا بیٹا؟ وہ اب بھی جیسے صدمے کے زیر اثر تھا۔ ہاں بیٹا، مسٹر سہگل۔ اپنے پیچھے انجان مگر باری روب دار آواز سنتے وہ جھٹکے سے مڑا، جہاں ایک شخص ماسک سے اپنا چہرہ چھپائے کھڑا تھا۔ اس کا لمبا قد، چوڑا وجود اسے پورے ماحول میں چھایا ہوا محسوس ہوا تھا۔ مسٹر سہگل، دارام سہگل کا بیٹا، اس کے جائیداد کا اکلوتا وارث، بلکہ اس کی تمام تر چیزوں کا حقدار، اور آپ سب کا مالک مسٹر سہگل۔ وہ بھاری قدم اٹھائے ہوئے اندر آیا تھا، جبکہ بورڈ روم میں چیخ مگوئیاں ہونے لگی، اور شایان ساغر کو لگا کہ وہ فتح کے مقام پر آ کر ہار گیا ہے۔ تم کیسے اس کے بیٹے ہو سکتے ہو؟ ثبوت کیا ہے تمہارے پاس؟ شایان کارتکے سے گویا ہوا، ایک بیٹے کو ثبوت کی ضرورت کبھی پیش نہیں آتی، لیکن ہے، ثبوت کے لیے یہ تمام پیپرز ہیں۔ یہ وہ پیپرز ہیں جس پر دارام ساغر کے سگنیچرز موجود ہیں۔ انہیں اپنی موت سے کچھ دن پہلے ہی اپنی پراپرٹی میرے نام کر دی تھی۔ اس سے بڑا کوئی ثبوت نہیں ہے، کیونکہ آج کل کوئی بھی اعتبار کے قابل نہیں ہے۔ وکیل صاحب، اس نے بلند آواز میں پکارا، جبکہ شایان ساغر کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا۔ دارام ساغر پر اسے سخت طے اشارہ تھا، جس نے اتنا بڑا راز چھپایا تھا اور اسے انڈر ورلڈ کا ڈان بنانے کا جھوٹ بولا تھا۔ مسٹر سہگل بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، تمام تر جائیداد انہوں نے مسٹر سہگل کے نام کر دیا۔ ان کا اپنا کوئی نام، کوئی پہچان نہیں ہے، اور انڈر ورلڈ میں نام کی ضرورت کبھی محسوس نہیں ہوتی۔ یہاں کام اور پاور کو دیکھا جاتا ہے، لہٰذا انہیں مسٹر سہگل کے نام سے ہی بلایا جائے گا۔ پیپرز آگے سے آگے ٹرانسفر ہونے لگے اور سب کے تنے عضلات والے چہرے بحال ہونے لگے۔ شایان ساغر کی فطرت سے سبھی واقف تھے، وہ خود غرض انسان تھا، جبکہ دارام ساغر سب کا فائدہ سوچ کر چلتا تھا۔ ہم آپ کو دارام ساغر کی جگہ پر کھلے دل سے قبول کرتے ہیں۔ وہاں پر بیٹھے ایک بزنس مین نے جیسے شایان ساغر کے پاؤں تلے سے زمین کھسکس کھائی تھی۔ سب افراد نے جیسے اس کے فیصلے کی تائید کی تھی۔ ایسا نہیں ہو سکتا، شایان مٹھیاں بیچے بولا تھا۔ ایسا ہو چکا ہے مسٹر شایان ساغر، اور اگر آپ مزید ثبوت چاہتے ہیں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ وہ سربراہی کرسی پر سوار ہوا تھا۔ آپ کی جگہ اب یہاں سے ہے، آپ کی جگہ اب سے یہاں ہے، دوسری کرسی پر اب میرے انڈر کام کریں گے۔ اس نے دوسری کرسی کی جانب اشارہ کیا کہا تھا، اور آپ سب جو کام دارام ساغر کے جانے سے رک چکا ہے اب دوبارہ سے شروع ہوگا، اور جو اصول دارام ساغر نے بنائے تھے اب ان میں کچھ اصول میرے شامل ہوں گے۔ میں کسی کے انڈر کام کرنے کا متحمل نہیں ہوں۔ دارام ساغر کی موت کے بعد میں نے یہ سب سنبھالا ہے۔ شایان ساغر باپ کے بعد کرسی بیٹے کو ملتی ہے، تو فیض ساغر کی موت کے بعد دارام ساغر تھے اور اب مسٹر ساغر، اور ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، کیونکہ دارام ساغر ہمیشہ ہر کام بہتر سے بہتر طریقے سے انجام دیتے تھے، تبھی آج تک کوئی فورس
دارام ساگر کو انجام تک نہیں پہنچا سکی۔ وہ الگ بات ہے کہ آریان ساگر نے انہیں مار دیا، ایک اور شخص بولا تھا، جبکہ ماسک میں چھپا ہوا یزدان حیران ہوا تھا۔ یعنی شایان ساگر نے سب کچھ بتا دیا تھا۔ آریان ساگر کو میں ایک دن ڈھونڈ نکالوں گا اور جو رات اس کے پاس ہے وہ بھی جلد کلیئر ہو جائیں گے۔ اس کی ضرورت باقی نہیں ہے کیونکہ دارام ساگر کے ہر علاقے کا مجھے پتا ہے۔ شایان کو حیرانگی ہوتی، اگر وہ شخص سب کچھ جانتا تھا تو پھر قیوم چودھری کو بھی جانتا ہوگا، لیکن اس نے ذکر تک نہ کیا تھا۔ یعنی یہ راز اب تک چھپا ہوا تھا اور قیوم چودھری سال میں ایک مرتبہ ہی دارام ساگر کے ملتا تھا، اور کبھی کبھی تو وہ بھی ممکن نہیں تھا۔ بقایا پیغامات وہ کئی افراد کے ذریعے پہنچاتا تھا، جس کی وجہ سے آج تک وہ چھپا ہوا تھا۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ دارام ساگر کا بیٹا وہ کب اور کہاں سے آیا؟ اس نے تو اتنے سالوں میں ذکر نہیں کیا۔ شایان ساگر غصے سے پاگل ہوتا ہوا قیوم چودھری کو دیکھ رہا تھا، جبکہ حواس تو اب تک قیوم چودھری کے بھی بحال نہیں ہوئے تھے۔ کہیں وہ میرا بیٹا تو نہیں؟ قیوم چودھری نے ڈرتے ڈرتے سوال کیا۔ کیا تمہارا بیٹا؟ ہاں، تو فیض ساگر نے میرا بیٹا مجھ سے لے لیا تھا، لیکن آج تک مجھے اسے ملنے نہیں دیا، اور پھر دارام ساگر نے میری بے بسی کا فائدہ اٹھایا۔ وہ ضبط سے بولا، وہ تمہارا بیٹا نہیں ہو سکتا، اگر ہوتا تو دارام اس کے نام اپنی ساری پراپرٹی نہیں کرتا۔ میں ایک بار اس سے ملنا چاہتا ہوں، ہو سکتا ہے کہ مجھے پہچان جاؤ۔ تمہارا دماغ تو نہیں حرام؟ تمہیں اپنے بیٹے کی فکر ہو رہی ہے، اور یہاں سب کچھ میرے ہاتھ سے نکل چکا ہے، اور ہاں، جیسے پہلے چھپے ہوئے تھے نا، ابھی ویسے ہی ڈوگے، کیونکہ مجھے شک ہے کہ یہ کوئی اور ہی ہے۔ کون ہو سکتا ہے شایان؟ وہ پوری تیاری سے آیا، کیونکہ انڈر ورلڈ میں کوئی اتنی آسانی سے نہیں آتا تھا، اور وہ شخص تو ڈائریکٹ وہیں آیا جہاں میٹنگ تھی، تو پھر وہ اسی کا بیٹا ہے۔ اور تمہیں یاد ہے دارام ہمیں کچھ بتانے والا تھا، لیکن رایان نے عین موقع پر اسے مار دیا۔ اور حیران کن بات یہ ہے کہ آخر رایان گیا کہاں ہے، اور دارام کی فیملی کا بھی کچھ پتہ نہیں ہے۔ دارام ساگر کی بیوی کا کافی عرصے پہلے موت ہو چکی تھی، جس بنا پر شایان مزید کچھ نہیں کر پایا تھا، اور کبھی دارام ساگر نے اپنی فیملی کے بارے میں بتایا بھی نہیں تھا۔ بہت سے ایسے راز تھے جس کی موت کے بعد عیاں ہو رہے تھے، جو شایان ساگر کو غم و غصے سے پاگل کر رہے تھے، لیکن وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ قیوم چودھری کا بھی سامنے آنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا، کیونکہ کہنے کو تو وہ ماسٹر مائنڈ تھا، لیکن اسے بھی دارام ساگر کے کئی رازوں سے واقفیت نہیں تھی، نہ ہی وہ کبھی ان سب میں شامل ہوا تھا۔ سب پیپر، سب کوڈ صرف اس شخص کو پتا ہے، جو میرے لیے سب سے بڑی ہار ہے۔ اب ہمارے پاس ایک ہی راستہ ہے۔ شایان پیشانی مسئلے بولتا ہوا قیوم چودھری کی امیدوں پر بھی پانی پھیر گیا تھا۔ میری بات کان کھول کر سن لو، شایان نے قیوم کو دیکھے ہوئے کہا تھا۔ اگر تم نے کبھی وہاں آنے کی کوشش کی تو میں تمہیں فوراً گولی مار دوں گا۔ تم مجھے دھمکی نہیں دے سکتے شایان ساگر۔ قیوم چودھری اکھڑے انداز میں گویا ہوا تھا۔ میں ہی آپ سب کچھ کر سکتا ہوں، کیونکہ اب تمہارا راز میں ہی جانتا ہوں، شایان ساگر عزیز انداز میں بولا۔ قیوم چودھری دانت پس کر رہ گیا۔ ہے، باقی دشمنی ایک طرف رکھتے ہیں، مسٹر ساگر کو اپنا کام کرنے دو۔ بظاہر تو میں اس کے ساتھ ہوں، لیکن ہم دونوں مل کر اپنا کام شروع کریں گے۔ تمہارے باہر کے ممالک کے ساتھ کافی تعلقات ہیں، تو وہاں کا کام تم سنبھالو گے۔ ہم اسی خفیہ راستے سے گاؤں کی لڑکیاں اسمگل کریں گے، کیونکہ اس گاؤں میں کوئی قانون نہیں ہے، اور وہاں کے لوگوں کو بیوقوف بنانا بھی آسان ہے۔ انہیں پیسوں کا لالچ دے کے ان کی بیٹیوں کو چند دسے فیکٹری میں کام دلوائیں گے، اور پھر وہاں سے انہیں اسمگل کر دیا کریں گے۔ میں دارام کے ساتھ بھی یہی پروجیکٹ شروع کرنے والا تھا، لیکن پھر اس کی موت نے سب برباد کر دیا۔ قیوم چودھری اس کی سوچ پر حیران ہوا تھا۔ وہ شخص دارام ساگر کی طرح ہی دو پلانس تیار کرنے کا عادی تھا۔ میرا نام اس سب میں نہیں آنا چاہیے، تم اچھے سے جانتے ہو جس دن میرا نام آ گیا وہ خفیہ راستہ بھی پولیس یا پھر فورس جان لے گی۔ منظور ہے؟ ویسے بھی شایان ساگر اپنے علاوہ کسی پر اعتبار نہیں کرتا۔ میں ویسے بھی چند عرصے میں گاؤں شفٹ ہونے والا ہوں۔ آرین کی تلاش کے لیے میں نے اپنے کچھ آدمی لگائے ہیں، اور وہ بہار سلطان، اس کا بھی اب مجھے کچھ سوچنا ہوگا۔ مجھے لگتا ہے آگے جا کے وہ بہت ہی رکاوٹ پیدا کرے گا۔ ابھی فی الحال تم مسٹر ساگر پر نظر رکھو شایان، میری نظر اسی پر ہے۔ اب تم سے جب بھی ملوں گا میں خود ملوں گا۔ قیوم چودھری نے سر اسباب میں ہلایا تھا۔ وہ آفس کی بلڈنگ سے نکلا تو مرر سے اس نے اپنے پیچھے موجود گاڑی کو دیکھا۔ کان سے لگے ہوئے ایئرپورٹ سے اس نے زین چودھری سے رابطہ بحال کیا تھا۔ زین دارام کے موبائل میں بھی ضروری کنٹیکٹ ہی ہیں، جو بزنس کے سلسلے میں ہی تھے۔ ایسا کون ہے جو ماسٹر مائنڈ ہے؟ آفس میں بھی کوئی سراغ نہیں ملا، یعنی کچھ ایسا ہے جو چھپا ہوا ہے، کیونکہ آریہ نے بھی کبھی بتایا نہیں تھا، یعنی کچھ تو ہے جو دارام نے ساتھ پردوں میں چھپا کر رکھا ہے۔ یزدان نے تفصیل اسے بتائی تو زین نے پیشانی مسلی۔ وہ کیا تو ٹھیک ہی رہا ہے، شایان ساگر پر وہ زیادہ نظر نہیں رکھ سکتے تھے، ورنہ اسے شک ہو جاتا، اس لیے اب اس کے طریقے سے ڈیل کرنا تھا۔ شایان ساگر کو تم پر شک ہو رہا ہے، وہ تم پر حملہ ضرور کروائے گا، تم بس کسی بھی طرح اس کا دھیان بھٹکاؤ، اور یہی صحیح موقع ہے کہ تم اس کی چال اسی پر الٹ سکتے ہو۔ شہری نے جتنی انفارمیشن مجھے دی ہے اس کے مطابق
सादान सैगल को बहुत ही कम लोगों ने देखा था। अगर तुम्हारा असली चेहरा सबके सामने आ भी जाए तो कोई तुम्हें पहचान नहीं पाएगा। उसी वक्त उसकी गाड़ी पर फायरिंग हुई थी। जसदान फौरी नीचे झुका था। अपनी गन निकालकर उसने दरवाजा खोला और टायर पर फायर किया। दूसरी जानब से भी फायरिंग हुई थी, लेकिन जैन चौधरी ने अपने आदमी के जरिए जसदान को बचाया था। जसदान हमले से बचकर दोबारा बिल्डिंग में आया। सबको मीटिंग का मैसेज सेंड करके उसने बोर्ड रूम का रुख किया। ये तीसरी और इस साल की आखिरी मीटिंग है। उसके बाद अगली मीटिंग अगले साल के आखिर में होगी, जो मैं खुद तय करूंगा। आप सबके मोबाइल पर कोड सेंड किया जाएगा। उस रोज आपको यहाँ आना होगा। फिलहाल हमें अपना काम स्टार्ट करना होगा। इस दौरान सब अपने बिजनेस को फरोग देंगे और आपसे स्मगलिंग सिर्फ लड़कियों की होगी, वो भी जब कोड सेंड किया जाएगा, ताकि पुलिस या फिर कोई भी फोर्स हम पर हाथ ना डाल सके। बाबा की मीटिंग शेड्यूल भी यही होते थे। उसने शायान सागर को देखा, जो उससे ही सद अंदाज से घूरा था। मिस्टर शायान सागर, आप मुझ पर हमला करवा कर साबित कर चुके हैं कि मेरे यहाँ आने से सबसे ज्यादा नाखुश आप ही हैं। और रही बात DNA की, तो यहाँ पर बैठा कोई भी शख्स सबूत नहीं चाहता कि मैं दाराम सागर का बेटा हूँ या नहीं, क्योंकि उन्हें पैसे से मतलब है, न कि मुझसे। यहाँ बैठे सब लोग ही डिसाइड करेंगे कि आपको अंडरवर्ल्ड का हिस्सा बने रहना चाहिए या फिर यहाँ से निकाल दिया जाए। शायान सागर, आपने जो भी किया वो बहुत ही गलत किया। बिलाशुबा यहाँ कोई भी एतबार के काबिल नहीं है, लेकिन मिस्टर सैगा ने हमें इस साल दोहरा फायदा दिया। हीरोइन की स्मगलिंग का दोगुना फायदा हम सब के अकाउंट में बराबर आया है। वहां बैठे एक शख्स ने जसदान की तारीफ की, जो शायान को बामुश्किल हजम हुई थी। मैं तुम पर हमला नहीं करवाना चाहता था, बस मैं तुम्हें आजमाना चाहता था। तुम नहीं, आप। जसदान ने तस्दीक की थी और शायान मुठ्ठियां बीच कर आ गया था। बहरहाल आपको एक और मौका दिया जाता है। आज से मीटिंग आप अरेंज करेंगे, लेकिन अटेंड मेरा खास आदमी कामरान करेगा, क्योंकि मुझे आप पर एतबार नहीं रहा। सिर्फ बाबा की वजह से आपको यह मौका दिया जा रहा है। फिलहाल मैं कुछ ही अरसे में मुल्क से बाहर जा रहा हूँ। बाबा के बिजनेस भी वाइंड अप करने वाला हूँ। जो बाकी है वो वकील साहब संभालेंगे, और अब बेसमेंट में कोई लड़की नहीं रहेगी। जागरी तफसील मैं आपको जल्द बता दूंगा। उसकी हाजर दिमागी, उसकी सोच, उसके काम की परफेक्शन ने गोया शायान सागर को उससे मज़ीद मुतनफर कर दिया था। लेकिन वो किसी भी हाल में अब इस दुनिया से अलग नहीं होना चाहता था। वो फिलहाल दोहरा फायदा उठाना चाहता था।